थाने ले गए और इनको यही कहा कि आपके खिलाफ FIR है। उनको 3-4 घंटे थाने में रखने के बाद उनको छोड़ दिया गया, यानी किसी और रास्ते से छोड़ने के बाद वो जो ही थाने के गेट से निकले, सादा वर्दी में मलबूस लोग, 2 गाड़ियां वहां पर मौजूद थी, उन्होंने वहां से उठा के उसको ले गए। और इसका वाज़ेह मिसाल 8 फरवरी के इंतखाबात। 8 फरवरी के इंतखाबात न सिर्फ इस मुल्क के सतह पे हर बच्चा, हर ज़ेशूर इस बात से वाकिफ है कि जिस तरह मुल्क में तो सीटें बांटी की गई, लेकिन बलूचिस्तान में फरोख की गई। वोट के आवाम के खिलाफ उसको, वोट के आवाम को ये सजा दी जा रही है कि उसने BNP के बयाने पे और सरदार अख्तर जान मेंगल की पार्टी की कायद है, उसका साथ देकर आज उसकी सजा दी जा रही है। वहाँ के पार्टी वर्करों के खिलाफ, वहाँ पार्टी के बईखाओं और अब्दुल्लू के खिलाफ झूठे FIR दर्ज किए जा रहे हैं, उनको पाबंद सलासल करके अगवा किए जा रहे, लापता किए जा रहे, और उसको प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को वोट न दे और अपने मनपसंद लोगों को वहां पे कामयाब कराना चाहते हैं। अपने मरीज के साथ कराची जा रहे थे, हब पे कराची से इशू में मचको थाना है, मोचको थाने पे पहले से वो पुलिस वहां पे अलर्ट थी। उसको थाने ले गए और इनको यही कहा कि आपके खिलाफ FIR है। उनको 3-4 घंटे थाने में रखने के बाद उनको छोड़ दिया गया, यानी किसी और रास्ते से छोड़ने के बाद वो जो ही थाने के गेट से निकले, सादा वर्दी में मलबूस लोग, 2 गाड़ियां वहां पर मौजूद थी, उन्होंने वहां से उठा के उसको ले गए। ये सिलसिला हम बलूचिस्तान नेशनल पार्टी इसकी मजम्मत करती है, और ये एक पहला वाकया नहीं है। जब से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की जीती हुई सीट जो हल्का PB 20 के इंतखाबी शेड्यूल ज़मीनी इलेक्शन का ऐलान हुआ है, ये सिलसिला फिर शुरू किया गया है वोट के अवाम के साथ। सरदार अख्तर जान मेंगल जो पार्टी के सरबराह है, उन्होंने PB 20 समेत 3 कौमी असम्बली की सीट पे तमाम मुश्किलात और मुखालिफत और इदारों की मुदाखलत के बावजूद आवाम ने भरपूर बरतरी दिलाई। खुजार हम पार्टी की जानिब से खुजार, सूरा, खलात, मस्तूम और पेटे के आवाम के शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपने वतन से मोहब्बत रखते हुए बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के बयानिया को, सरदार अख्तर जान मेंगल के किरदार पे उन्हें बरतरी दिलाई तमाम मुश्किलात के बावजूद। वो अलग बात है कि जिस तरह हम सीटें खलात, मस्तूम, सूरा के और पेटे की सीट को सरदार अख्तर जान से छीनी गई, या पार्टी के दिगर सीटों को जिस तरह यहाँ पे मुदाखलत करके 300 वोट न लेने वालों को जिस तरह कामयाबी दिलाई गई, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ये शुरू दिन से, इसकी अगर तारीख देखी जाए कि हमेशा हमने जमहूरी असूलों के ऊपर या इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती की बात की, और आज भी हमने इसमें हमारे इस जदोजहद में हमारे बहुत सारे रहनुमा, सियासी रहनुमा, कायदीन, कारकुन शहीद किए गए, लापता किए गए, जेलों के सोबतों में डाले गए, उसके खिलाफ झूठे FIR दर्ज किए गए, लेकिन वो अपने वतन से, अपने सरजमीन से, अपने वसाइल से मोहब्बत रखते हुए उस जदोजहद को उन्होंने आज तक भी जारी और सारी रखी। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने हमेशा जिस तरह 70 सालों में बलूचिस्तान के आवाम के साथ खसूसन वफा का रवैया रहा है, हमने हमेशा ये बात कही है कि बलूचिस्तान का मसला एक सियासी मसला है, और बलूचिस्तान में जो भी बेचैनी है, चाहे उसका किसी भी सतह पे इसका जायजा लिया जाए, उसका बुनियाद और खास जो है वो बलूचिस्तान के लोगों के कौमी और जमहूरी हकूक है। हमारे कौमी और सियासी
حقوق کو جس طرح 70 سالوں سے لوٹا گیا، ملک کے دیگر اسلام آباد سمیت پنجاب کو آباد کرایا گیا، لیکن بلوچستان کے لوگوں کو اسی بدتر صورتحال میں دھکیلے گئے۔ آج 74 سال کے بعد جو ہمارے قائدین تھے، سردار عطا اللہ خان مینگل سمیت وہ تمام قائدین جو نیشنل پارٹی کے پلیٹ فارم سے اس ملک میں تمام قوم پرست و تندوس جمہوری قوتوں کے قیادت کرتے تھے، جو اصل حقیقی قیادت تھی اس ملک میں، اور اس کو بڑی سازش کے تحت تقسیم کر کے یہاں کے قومی اور جمہوری سیاست کی بنیاد کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ شروع دن سے یہی ہمارا مطالبہ ہے کہ اس ملک کے عوام، یہ جو ایک فیڈریٹنگ یونٹس ہے، ان کے درمیان ایک اتحاد اور اتفاق اور یکجہتی کا اور اس ملک کی ترقی کا واحد راز جو ہے وہ آئین کے بالادستی کو یقینی بنانے کا ہے، پارلیمنٹ کی بالادستی پہ ہے۔ لیکن ہمیشہ یہاں پہ اس ملک میں اسلام آباد براہ راست اور اب تو خفیہ اداروں نے اپنے کام چھوڑ کے تمام تر توجہ سیاسی مداخلت پر مرکوز کر رکھی ہے، جس کا واضح مثال آپ کل اسلام آباد کی جو انتہائی تشویشناک صورتحال ہے کہ 6 ہائی کورٹ کے اسلام آباد کے ججز نے ایک خط لکھ کر جوڈیشل اور کنوینشن بنانے کی استدعا کی ہے، تو یہ ہماری اس بیانیے کی، ہماری اس باتوں کی تصدیق ہے کہ ہم سالوں سال سے یہ رو رہے تھے کہ بلوچستان کے تمام صورتحال کو، سیاست کو ایجنسیاں اور ادارے اپنی طرف پہ چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں کے حقیقی اور سیاسی قیادت کو دھکیل کر اس کو عوام سے دور کرنے کی سازش کی گئی، اور اس کا واضح مثال 8 فروری کے انتخابات ہیں۔ 8 فروری کے انتخابات نہ صرف اس ملک کے سطح پہ ہر بچہ، ہر ذی شعور اس بات سے واقف ہے کہ جس طرح ملک میں تو سیٹیں بانٹی کی گئی لیکن بلوچستان میں فروغ کی گئی، جو ایک شرمناک عمل ہے اور ایک ڈرامہ رچایا گیا 8 فروری کے الیکشن کے نام پہ۔ اور آج جب ایک ضمنی الیکشن کی طرف اب جا رہے ہیں، ایک بار پھر یہ سلسلہ شروع کیا گیا ووٹ کے عوام کے خلاف۔ اس کو ووٹ کے عوام کو یہ سزا دی جا رہی ہے کہ اس نے BNP کے بیانے پہ اور سردار اختر جان مینگل پارٹی کی قائد ہے، اس کا ساتھ دے کر آج اس کی سزا دی جا رہی ہے۔ وہاں کے پارٹی ورکروں کے خلاف، وہاں پارٹی کے بئی خواہوں اور عبداللہ کے خلاف جھوٹے FIR درج کیے جا رہے ہیں، ان کو پابند سلاسل کر کے اغوا کیے جا رہے، لاپتہ کیے جا رہے، اور اس کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ بلوچستان نیشنل پارٹی کو ووٹ نہ دے اور اپنے من پسند لوگوں کو وہاں پہ کامیاب کرانا چاہتے ہیں۔ ہم نے یہ برملا یہ کہا ہے کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد ہمارے یہاں 4 جماعتی کے پلیٹ فارم سے ہم نے ایک بیانیہ دیا، عوام سے رابطہ، احتجاجی تحریک کے ذریعے رابطہ کرنے کی کوشش کی، اور آج بھی ہم پاکستان کے ان تمام حقیقی جمہوری قوتوں سے جو یہ تمام صورتحال کو دیکھ رہی ہے، وہ اس پہ آج ایک قومی فرائض یہ آج بتی ہے کہ ایک وسیع تر اتحاد کی طرف ان تمام اداروں کے مداخلت کو سیاست میں ختم کرنے کے لیے یکجا ہو، ورنہ یہ ملک جس طرح معاشی اور سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے، ہمارے یہی ادارے اس شدت کو مزید خوانا کرنے کے لیے آج بھی باز نہیں آ رہی۔ تو آج ہم نے آپ کے سامنے یہ کہ ووٹ کے عوام کے خلاف یہ جو انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، اور جس طرح من پسند لوگوں کو کامیاب کرانے کے لیے جو ہتھکنڈے استعمال کیے جائے دون دھمکیوں کے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان نیشنل پارٹی سمیت کچھ اس طرح کی پارٹیاں جو اس وقت بلوچستان میں آج بھی آئین اور قانون کی بالادستی کو اور جمہوری سیاست کو لوگوں کے مسائل کا حل تصور کرتی ہے، اس کے باوجود کہ اس صوبے کے عوام نے جو تکالیف برداشت کی ہے، جو 70-75 سالوں میں وفا کا رویہ دیکھا، اس کے نتیجے میں آج 50% سے زیادہ نوجوان طالبانی سیاست کو بلوچستان کے عوام کا مسائل کا حل تصور نہیں کرتے۔ لیکن ہماری بلوچستان نیشنل پارٹی سمیت کچھ اس طرح کی سیاسی جماعتیں رہ گئی ہے جو آج بھی کہتے ہیں کہ ایک بلوچستان کا مسئلہ چونکہ سیاسی مسئلہ ہے، اور کوئی بھی مسئلہ
बंदूक और ताकत के जरिए से हल नहीं किया जा सकता। और उसका वाहिद रास्ता जमहूरी असूलों को अपनाने से और आईन और कानून की बालादस्ती में मजल है। तो आज हम एक बार फिर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ये कह दी है कि अगर यहाँ के उस मुख्तदर इदारों ने ये फैसला किया है कि उन्होंने अपने मनपसंद लोगों को बलूचिस्तान के लोगों में, असम्बलियों में, पार्लियामेंट में, सेनेट में उस पर मसलत करना है और अपने मजमूम मकासद हासिल करने हैं, तो खुदा ये इलेक्शन के ड्रामे को रूम को खत्म किया जाए और ये वो ऐलान कर दे। इससे पहले भी बहुत सारी चीजों पे उन्होंने आइन और कानून से बालातर होकर ऐलान किए, ये भी ऐलान कर दे। और ये जो आवाम को, वोट के आवाम को इस बात की सजा दी जा रही है कि उसको बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की क़यादत के साथ वाबस्तगी और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के बयानी के साथ वाबस्तगी के बुनियाद पे उसको के खिलाफ एफआईआर दर्ज किए जा रहे हैं, उसको पता किया जा रहा है, अगवा किया जा रहा है, ये सिलसिला बंद किया जाए। नहीं तो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अगर इस नतीजे पे पहुंची तो वो अपने इदारों को बुला के वो दूसरे सियासी जमातों के साथ मशवरत के बाद वो ऐलान ये कह देंगे कि बलूचिस्तान के लोगों पे अब इलेक्शन और इंतखाबात और पार्लियामेंट के रास्ते ये क़यादत पे बंद है। और वो इदारों के कहने पे जो भी उसका के लिए काबिल कबूल होगा वो पार्लियामेंट का मेंबर बन सकते हैं, न कि अवामी राय के ऊपर। शुक्रिया खैर भाई, ये आपकी बात दुरुस्त है कि इलेक्शन के बाद, इंतखाबात के बाद, हालांकि ये चार जमाती का ये इतिहाद होता, ये बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का मौक़िफ़ था कि इंतखाबात से पहले बनना चाहिए था। जिन खदशात का आज हम इज़हार कर रहे हैं ये इससे पहले, इसमें बहुत सारी सियासी जमात पार्टियां थी कि वो हमें हमारे साथ बैठने के लिए तैयार नहीं थी और वो कह रहे थे कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का जो बयानिया है वो शायद ही मुक़्तदर कुव्वतों को पसंद नहीं है, इसकी वजह से हमें भी नुकसान उठाना पड़े। लेकिन जो भी हुआ, इलेक्शन के बाद हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात थे और वो सियासी जो चार जमाती में शामिल थे, जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी थी हमारी, हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी, पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी थी और नेशनल पार्टी। अब चूंकि हमारे बयानिया और तहफ़्फ़ुज़ात के नुक्ता मुश्तरक थी, हमने मुश्तरका एक एहतजाज शुरू किया और उस वक्त भी हमारे पार्टी का बयानिया, अब पार्टी कायद के तकारीर से, पार्टी के तमाम जो क़यादत है कारकुनों के, उससे आप आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा है कि उस वक्त भी हमने कहा कि हमारी ये इत्याद सिर्फ और सिर्फ एक दो सीट हासिल करने तक महदूद न हो। ये पार्टी सरबराह का इजलास भी महमूद खान अकीली साहब के घर पे हुआ, वहां पे भी पार्टी कायद का यही मौक़िफ़ था कि हमारा ये इत्याद जो है ये सिर्फ इन खतूत पे ना हो कि सिर्फ इलेक्शन के 4 सीटों तक महदूद हो। लेकिन बदकिस्मती से आज भी हम कहते हैं कि जिस तरह बलूचिस्तान नेशनल पार्टी में यही कहा कि इस मुल्क की जो कौमी पार्टियां, जो बड़ी पार्टियां, इस वक्त उन्होंने भी एक किरदार जिस तरह अदा किया बलूचिस्तान में, हम कहते हैं वो सुलतकारों का किरदार अदा किया, जो बहुत इंतहाई अफसोसनाक है और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को इससे बड़ा दुख पहुंचा। और इसी दिन जो सदारती इलेक्शन में मोहम्मद खान अचकज़ई साहब की आबाद की, बाकी दूसरी कौमी पार्टी के बरअक्स, क्योंकि हमारा उस पर इतमाद बलूचिस्तान के अवाम का नहीं रहा। तो आज भी जो इस चार जमाती का, मैंने इस बुनियाद पर नहीं कि आज भी मौजूद है, नहीं, हमारे वो जो लोग थे जिसका इतराज़ात थे कि जिस हमारी सीटी ज़बरदस्ती छीन के किसी और को दी गई, वो जाके उसके साथ अलाई बन गए, जो अफसोसनाक है। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी आज भी इस बात पे कायम है कि इस मुल्क में हकीकी सियासी जमहूरियत के लिए जो भी सियासी जमात वो आगे बढ़ेगी, हम उसके साथ इत्तेहाद करने के लिए तैयार हैं। और इस मुल्क में आईन और कानून की बालादस्ती ही को हम इस मुल्क के मसाइल का हल समझते हैं। तो जो भी सियासी जमात, आज भी हम कहते हैं कि एक सियासी जमात को जो इलेक्शन से पहले भी उसको क़यादत को पाबंद सलासल किया गया इमरान खान तारिक इंसाफ पे, लेकिन हम ने देखा, तारीख ने देखा, वक्त ने देखा कि लोगों को आप उसका इंतखाबी निशान छीन के भी उसको हरा नहीं सके। तो हम समझते हैं कि आप सियासी क़यादत को, हकीकी सियासी क़यादत को जितनी भी दबाने की कोशिश करेंगे, रद्द-ए-अमल इतना ही आएगा। और उन सियासी जमातों पे हमें अफसोस है कि 1-2 महीने भी अपने बयाने के साथ नहीं ठहरते, सिर्फ हम इतने कह सकते
صورت صاحب کی بات کس سے امید ہے کہ جمہوریت آئے گا اور آپ کو ہندوستان کو بناؤ گے، ہندوستان کے لوگوں کا حکم ملے گا، یہ ہوگا وہ، کس سے امید ہے؟ نہیں، ہم امید صرف اور صرف اپنے عوام سے، اپنے لوگوں سے، اور اپنے لوگوں کو، اپنے عوام کو حقیقی صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے یہ ہم قومی فریضہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس حقائق کو عوام کے سامنے لا سکیں۔ اور یہ ناامید ہم نہیں ہے۔ آج بھی ہم دیکھیں کہ بعض سیاسی قیادت، بعض سیاسی پارٹیاں بعض اوقات جو ہے وہ ادارے خود بناتے ہیں، لیکن ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ وہ اس حالت سے تجربہ حاصل کر کے وہ خود بھی اس کے خلاف آواز بلند کرتی ہے۔ آج بھی ہمارے سامنے صورتحال واضح ہے کہ اس طرح صورتحال میں تمام مشکلات کے باوجود بھی لوگ کیا سمجھتے ہیں، یہ جو میں نے 3 سیٹوں کا ذکر کیا، آج آپ بچے سے بھی پوچھ لے کہ یہ جو سردار اختر جان مینگل صاحب نے 3 قومی اسمبلی اور 1 صوبائی اسمبلی پہ جو برتری حاصل کی، کتنی مشکلات اور کتنے مقابلے کے بعد عوام نے اپنی رائے کا اظہار کر دیا۔ اور اسی طرح اظہار آپ نے دیکھا کہ عمران خان کو اس کی انتخابی نشان چھیننے کے بعد، اس کو پہ کیسز بنانے کے بعد، باوجود جس طرح لوگوں نے اس پہ رائے کا اظہار کیا اس کے حق میں، آپ زبردستی اس سے چھین نہیں سکتے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں عوام جو ہے، عوام کبھی غیر جمہوری حکومتوں کے ساتھ نہیں دے سکتی، زبردستی الگ بات ہے۔ تو یہ اس ملک میں اس طرح کی سوچ ضرور پروان چڑھے گی ایک دن، کہ اس ملک کے عوام اٹھ کے اس جو بے روزگاری ہے، اس وقت جو غربت ہے، یہاں پہ جو مہنگائی ہے، اس کے خلاف آواز ضرور بلند کرے گی۔ وہ کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے، ضروری نہیں کہ وہ صرف بلوچستان نیشنل پارٹی اس ملک پہ تبدیل ہے، اس ملک کے مختلف سیاسی جماعتیں مل کر یہ تبدیلی لا سکتی ہیں۔ یہ میں نے اسپیشلی ذکر کیا نا کہ ہمارے جو وفاقی، صرف وفاق نہیں، وفاق میں وہ سیاسی جماعتیں بھی ہیں، شامل ہیں، جو انہوں نے سہولتکاروں کا کردار ادا کیا اس وقت، جو سیاسی جماعتیں تھی بڑی جو، تو یہ اس میں مبرہ نہیں ہے کہ سیاسی جماعتیں اور سیاسی وہ قیادت جو مختلف وقتوں میں انہوں نے یہ غیر جمہوری قوتوں کا ساتھ دے کے اس کے ایجنڈے کو آگے بڑھایا، اور آج اس ملک، یہ ملک اس نیچ پہ پہنچا۔ دیکھیں، ایک ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک جج، اس کو اس بنیاد پہ نکالا گیا کہ اس نے صرف یہ کہا کہ کاغذ جو بنتی ہے اس میں ہمیں پریشر آ رہی ہے، خفیہ ایجنسی زبردستی لسٹ تبدیل کراتے۔ آج وہ ایک وہ صدیقی صاحب تھے، اس کو نکال دیا گیا تھا۔ آج 6 ججز نے مل کر کے ایک خط لکھا چیف جسٹس آف پاکستان کو، جوڈیشل کمیشن کو، اور جوڈیشل کنونشن کا انہوں نے استدعا کی۔ ہم اس بات کا خیر مقدم کرتے ہیں، ہماری پارٹی، ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کی سطح پہ جتنے بھی جوڈیشل کے ہائر جوڈیشل ہوتے ہیں اور اس ملک کے وکلا ہے، ایک مشترکہ اس کے کنونشن ہو، اور اس میں یہ تمام چیزیں ڈسکس ہو کہ ہے اس ملک کے مستقبل، اسی کو اگر ہم نے تحفظ دینی ہے اور اس ملک کے عوام کو تحفظ دینی ہے، تو اس ملک میں سوائے اس کا کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو، دوسرا کوئی رائے کامیاب نہیں ہو سکتی۔